बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। गुज़श्ता दिनों हमने अंजुमन फलाह व बहबूद चित्रा टोपी के सालाना इजलास में शिरकत की। इस इजलास में शिरकत करने के बाद हमारे जहन में बहुत सारे सवालात आए जो यकीनन हर एक बंदे के जहन में आ सकते हैं, और इन सवालात के जवाबात जानना हर बंदे का हक भी है और हर बंदे के लिए ज़रूरी भी है। सवालात क्या हैं और इनके जवाबात क्या हैं, इस बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल मोहम्मद काशिफ आरिफ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको जल्द अज जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। सवालात ये हैं कि जी अंजुमन फलाह व बहबूद क्या है, इसको किसने बनाया, किस मकसद के लिए बनाया, इसको फंड देने वाला कौन है, और अंजुमन फलाह व बहबूद चित्रा टोपी अपने फंड कहाँ पे खर्च करती है। ये सब वो सवाल है जो हर किसी के जहन में आते हैं और हर कोई इसका जवाब जानना चाहता है, और लोग ये भी जानना चाहते हैं कि इसके टोटल कितने मेंबर हैं और इसकी मेंबरशिप कैसे की जाती है। मजीद कुछ लोगों के सवाल ये भी हैं कि सैलाब ज़दगान की मदद हो या दीगर कुदरती आफात में होने वाले नुकसानात का इजाला हो। अंजुमन फलाह व बहबूद हमें हर जगह पे फ्रंट पे नजर आती है, लेकिन इसके पास जमा होने वाली अमाउंट जो ये लोगों पे खर्च करते हैं वो कहाँ से आती है और कौन लोग हैं जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। क्या ये कोई रजिस्टर्ड अदारा है, रजिस्टर्ड तंजीम है, रजिस्टर्ड वेलफेयर है, या बगैर रजिस्ट्रेशन के ये अपना काम कर रहे हैं। इसके अलावा हर कश्मीरी के जहन में, कराची में रहने वाले हर कश्मीरी के जहन में एक सवाल और आता है कि कश्मीर की टोटल कितनी वेलफेयर्स हैं जो कराची में काम कर रही हैं अब तक, और क्या वजह है कि ये सब वेलफेयर्स एक प्लेटफॉर्म पे जमा नहीं है। क्या इन सब वेलफेयर्स को एक प्लेटफॉर्म पर लाने की कोशिश की जा सकती है। ये सब सवालात हैं जो हर बंदे के जहन में हैं और हम इन सब सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे अंजुमन फलाह व बहबूद चित्रा टोपी के उस प्रोग्राम की जो हर साल इनेकाद पजीर होता है, और इस साल उस प्रोग्राम में शिरकत की हमें भी दावत मिली और हर साल की तरह इस साल हमने उस प्रोग्राम में शिरकत की। प्रोग्राम की तरतीब और तरीकाकार कुछ यूं होता है कि प्रोग्राम दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। एक हिस्से में बच्चों का सेशन होता है जिसमें बच्चे अपने ख्यालात का इजहार करते हैं, तलावत कलाम पाक होती है, नात शरीफ होती है, हम्द होती है, तकारीरें होती हैं, और यूं बच्चे अपने फन का मुजाहरा करते हैं। बच्चों का प्रोग्राम जो कि कोई आम प्रोग्राम नहीं होता, बल्कि इस प्रोग्राम में बाकायदा कंपटीशन होता है, मुकाबला होता है, और इस मुकाबले के लिए अंजुमन फलाह व बहबूद चित्रा टोपी ने जजेस का इंतखाब किया होता है। जो जजेस इस मुकाबले को देखते हैं और देखने के बाद वो इसका रिजल्ट अनाउंस करते हैं कि कौन से बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ पे है और कौन से बच्चे का आई कंटेंट या बॉडी लैंग्वेज की क्या सूरत हाल है। इस सब को देखने के लिए जजेस होते हैं, और इस मर्तबा जजेस में थे जनाब इंजीनियर शफात नादर साहब, जो कि अपने फ़राइज़ बखूबी सर अंजाम देना जानते हैं।
انجینئر صاحب نے بچوں کے سیشن کے اختتام پر نمایاں کارکردگی حاصل کرنے والے بچوں کے نام پکارے، ان کی حوصلہ افزائی کی. ان کی گفتگو ہم آپ کو سناتے ہیں. تو ہمارے جتنے بھی پارٹیسپینٹس تھے ان کی بہترین سپیچز تھیں اور سب کا کانفیڈنس اور ہر چیز کے اندر انہوں نے بہترین پرفارم کیا. لیکن جب کوئی ایک ہیلتھی کمپٹیشن ہوتا ہے تو اس میں ہمیں ایک ججمنٹ دینی پڑتی ہے، اور اس ججمنٹ کے ساتھ جتنے بھی پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں انہیں یہ ریئلائز کرنا ہوتا ہے کہ اٹس ناٹ دی میٹر آف ون اور لاس. آپ نے پارٹیسپیٹ کیا ہوتا ہے اور اس کے اندر رزلٹ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتے ہیں. اب جب اسپیچ کی بات کی جاتی ہے تو میں نے یہاں پہ ایکچولی 8 یا 10 ڈفرینٹ پیرامیٹرز رکھے تھے جو میں نے ہر پارٹیسپینٹس کے جج کرنے تھے ایز این انڈیویجول. اب اس کے اندر بظاہر ہو سکتا ہے کہ ایک اسپیکر ہے وہ بہت اچھی تقریر کر رہا ہے، بٹ آئی ہیو ٹو جج کہ کیا وہ جو کہہ رہا ہے اس کو جسٹیفائی بھی کر پا رہا ہے یا نہیں. از ہی پرووائڈنگ می دی ریلیونٹ ریفرنسز اور ناٹ. کیا اس کی اسپیچ کے اندر کوئی ایسے ریفرنس دے رہا ہے یا نہیں دے رہا ہے. اس کی جو اسپیچ ہے اس کو اس نے کس طریقے سے اسٹرکچر کیا ہوا ہے، وہ اس کا سٹارٹ کیسے لے رہا ہے، وہ اس کی اینڈنگ پہ کیسے لے رہا ہے. اس کے ساتھ کہ کتنی ان ڈیپتھ ریسرچ کی ہوئی ہے اس نے اس یہاں پہ 2 منٹ بولنے کے لیے. ایک اور پوائنٹ جن کو میں نے یہاں پہ جج کرنا تھا کہ اس بچے کا کانفیڈنس لیول کیا ہے، اس کی باڈی لینگویج کیا کہہ رہی ہے، آئی کانٹیکٹ کیسے مینٹین کیا ہے، اور اس کے ساتھ وہ کس فلوئنسی کے اندر یہاں پہ اسپیچ کر رہا تھا. تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے کافی ہیلتھی کمپٹیشن بھی رہا ہے اس کے اندر، کیونکہ کچھ پارٹیسپینٹس بہت کلوز تھے. لیکن جو بھی ججمنٹ ہوئی یہاں پہ ایک میں تھا اور میرے ساتھ فیصل خان تھے، تو ہم دونوں نے ایکچولی انڈیویجول انہی پوائنٹس کو جج کیا تھا، اور اس کے بعد ہم نے اپنے اسکوروں کو کمپائل کیا. دونوں اسکورز کو کمپائل کر کے ایک فائنل ٹاپ 3 کو ہم نے فائنلائز کیا ہے. تو میں ٹاپ 3 بچوں کا نام اناؤنس کرنے سے پہلے 1-2 سجیشن میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا کہ جتنے بھی بچوں نے یہاں پہ ہمارے پاس اسپیچز کی ہیں ماشاءاللہ ان کا کانفیڈنس لیول ہائی تھا، لیکن جو ان کے ٹاپکس تھے اس میں کسی بچے کو میں نے نہیں سنا کہ وہ کسی ٹیکنالوجی پہ بات کر رہا ہے، کسی کریٹو ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں. تو ہمیں تھوڑی سی ایز اے پیرنٹ اپنے بچوں کو وہ پازیٹیوٹی دینی ہے کہ یار وہ کریٹو چیزوں پہ یہاں پہ آئیں اور بات کریں، کسی ٹاپک کے اوپر ریسرچ کریں اور بات کریں. یہ نہ ہو کہ اس پروگرام میں ایک بچے نے اسپیچ یاد کی ہوئی ہے اور نیکسٹ پروگرام کے 2 دن بعد وہ دوبارہ یہی اسپیچ یاد کر کے یہاں پہ اسپیچ کرتا ہے. ہماری کیونکہ ڈیٹ اناؤنس ہو جاتی ہے کہ یہ ایونٹ اس ڈیٹ کا ہے اور اس ایونٹ میں یہ سیشن مینڈیٹری ہوتا ہے. تو میری تمام پیرنٹس سے ریکویسٹ ہے کہ بچوں کو یہ ایٹ لیسٹ یہ گائیڈ لائن ضرور پرووائڈ کریں، اور کچھ ان کے جو انٹرسٹ کا ٹاپک ہے وہ دے سکتے ہیں اس میں، یا اس سے ہٹ کے کچھ ٹیکنالوجی سائٹ کے اوپر کریٹو ٹاپکس ان کو ضرور دیے جائیں جس کے اوپر وہ ایک ریسرچ کر کے جب یہ یہاں بات کریں گے تو ہماری آڈینس بھی زیادہ انٹرسٹ لیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں ان کی بھی ایک کنسٹرکٹیو بلڈنگ ہوگی. تو اس کے ساتھ میں ابھی 3 بچوں کا اناؤنس کروں گا. ہمارے اس کرائٹیریا کے مطابق 3rd پوزیشن شیئر کی جا رہی ہے طیب خلیم اور ثنا وحید کے درمیان. 3rd پوزیشن طیب خلیم اینڈ ثنا وحید. سیکنڈ پوزیشن پہ آئے ہیں وجیہ صغیر، اور فرسٹ پوزیشن پہ آئی ہیں سعدیہ ذکیر. میں اپنی طرف سے ان تمام پارٹیسپینٹس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آئی تھنک دس از مور دین انف کہ وہ اسٹیج پہ آتے ہیں اور اپنے آپ کو ایکسپریس کرتے ہیں پیرنٹس کے سامنے، کمیونٹی کے سامنے اور ہمارے گیسٹ کے سامنے. اور میں ان تمام بچوں کے لیے جنہوں نے یہاں پہ پارٹیسپیٹ کیا ہے ان کے لیے 25,000 روپے کا اعلان کرتا ہوں جو میں انتظامیہ کو دے دوں گا. آپ سب کا شکریہ. تھینک یو. اچھا، جن بچوں کو انجمن فلاح و بہبود چترا ٹوپی کے ان جج صاحبان نے نمایاں کارکردگی دی، ان کی عوام کی طرف سے اور ججز کی طرف سے، اسٹیج پر موجود مہمانوں کی طرف سے خوب حوصلہ افزائی کی گئی. لیکن
हम इन बच्चों की गुफ्तगू भी सुनेंगे, तो हम बच्चों की गुफ्तगू सुन लेते हैं। क्या ये भी एक का पाकिस्तान है जहाँ पर चाय की पत्ती में रंग बनाकर बेचने वाला चाय फरोश, खालिश दूध की आवाज लगाकर पानी पाउडर मिलाकर देने वाला गवाला, गोश्त के पैसे वसूल कर हड्डियां तोड़कर देने वाला किसाब, कलम बेचकर पैसे कमाने वाला सहाफी, सभी मेरे मुल्क को बदतर से बदतर बनाते जा रहे हैं। मुझे ये अफसोस का मुकाम है कि आज मेरा मुल्क बदनवान तरीन ममालिक की फहरिस्त में शामिल है। उसूल बेचकर मसनद खरीदने वालों, निगाहें अहले नजर में बहुत हकीर हो तुम। वतन का पास तुम्हें थान ना हो सकेगा कभी, अपनी हिर्स के बंधे हुए ज़मीर हो तुम। सदैव वकार इकबाल ने तो खुद ही ना बेचने का दर्ज दिया था, गरीबी में नाम पैदा करने का दर्ज दिया था, मगर आज यहाँ तो गंगा ही उल्टी बह रही है। आज जहाँ पर पैसे के लिए इंसों का सौदा कर दिया जाता है, आज जहाँ पर इंसाफ करने वाला खुद किसी के हुक्म का पाबंद होता है, बोलने वाला अपने अल्फाज का वारिस नहीं होता, लिखने वाला एक एक हर्फ की कीमत वसूल कर रहा होता है। तो अली वकार मैं आपसे इस सवाल में बैठे एक शख्स से पूछती हूँ, क्या ये जुना का पाकिस्तान है? क्या ये इकबाल का पाकिस्तान है? काफिर कुछ भी नहीं, मट्टी के खिलौने हैं सारे, ये कुफ्र के लश्कर कुछ भी नहीं। मोहतरम सजल जलसा मुअज़्ज़ज़ सामीईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे इस महफिल शायरी में जिस मौजू पर लबकशी का हुक्म दिया गया है वो मुसलमान मगलूब क्यों के अनवान से है। सामईन गिरामी, इरशाद खुदाबंदी है, वला तहीनु, और तुम हिम्मत मत हारो कुफार की तादाद से, मुश्रिकीन के यलगार से, शयातीन के खलबशार से, मुनाफिकों के आज़ार से। क्या तुम कुरान नहीं पढ़ते? कब ने फियातिन क़लीलतन ग़लबत फियातिन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। चुनांचे तुम बदर में 313 थे, गलबा पाया 1000 पर, उहद में 750 थे, गलबा पाया 3000 पर, खंदक में 3000 थे, गलबा पाया 10000 पर, खैबर में 1600 थे, गलबा पाया लाखों पर, हुनैन में 12000 थे, गलबा पाया 20000 पर, तबूक में 30000 थे, गलबा पाया 20000 पर, जंगे मोता में 60 थे, गलबा पाया 60000 पर, यरमूक में 3000 थे, गलबा पाया लाखों पर। वला तहीनु वला तहज़नु, तुम परेशान मत हो कुफ्फार की तलवारों से, तीरों से, नेज़ों से, गोलों से, क्लाशनकोव से, रॉकेटों से, मिसाइलों से, बमों से, लड़ाका हथियारों से और ड्रोन हमलों से। मुसलमानों, तुम्हारे पास बदर में कौन सी तलवार थी? उहद में कौन से तीर थे? खंदक में कौन सी क्लाशनकोव थी? हुनैन में कौन से रॉकेट थे? फिर भी ए मुसलमानों, फतह और नस्र तुम्हें मिलती रही, लश्कर तागूत को अज़ीमत होती रही, नूर हक 400 फैलाता रहा, ज़ुल्मात बातिल मिटता रहा, इल्म शैतान सरंगा होता रहा और 4 दांगे आलिम इस्लाम का नंगा बचाता रहा। आखिर इस वक्त मुसलमान गालिब क्यों कर रहते थे? तो कुरान कहता है, वआतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन। अरे मुसलमानों, तुम ही पूरी कायनात में गालिब रहोगे बशर्ते का तुम्हारे अंदर ईमान हो। वक़ौल उलमा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि अलैहि, तकदीर उमम क्या है कोई कह नहीं सकता, तकदीर उमम क्या है कोई कह नहीं सकता, मोमिन की फरासत को काफी है इशारा, अल्लाह को पामर दिए मोमिन पर भरोसा, अल्लाह को पामर दिए मोमिन पर भरोसा, इब्लीस को यूरोप की मशीनों का सहारा, जिस सिफ्त चाहे सिफ्त से रवाना चल, वो वादी भी हमारी वो सहरा भी हमारा। उम्मीद है आपने बच्चों की गुफ्तगू को गौर से सुना होगा और आपने कुछ चीजें पॉइंट आउट भी की होंगी। आपने क्या पॉइंट आउट किया है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, लेकिन मुझे इन बच्चों की गुफ्तगू से क्या सीखने और देखने को मिला, इन बच्चों की सलाहियत, इनका अंदाज़े बयान, इनका गुफ्तगू, इनका कॉन्फिडेंस, इनका आई कंटेंट, हर चीज में ये बच्चे 10/10। मैं इन बच्चों के वालिदैन को, इन बच्चों के सरपरस्तों को और बिलखुसूस अंजुमन फलाह बहबूद चित्रा टोपी को बहुत बहुत मुबारक दूंगा कि उन्होंने ऐसे बेहतरीन बच्चे तैयार किए। और यही वो बच्चे हैं कि जिन्होंने आज तैयार होना है तो कल मुस्तकबिल में इस माशरे के लिए एक बाकिरदार, बाअमल और मेहनती फर्द बनना है, क्योंकि फर्द से ही माशरा बनता है। आज के माशरे की क्या सूरत हाल है वो आपके सामने है, लेकिन चित्रा टोपी के इन बच्चों को देखकर मुझे ये लगा, और यकीनन आपको भी यही लगता होगा,
کہ انشاءاللہ آئندہ 15-20 سالوں کے بعد جو افراد معاشرے کا حصہ ہوں گے وہ کسی سے کم نہیں ہوں گے. وہ ہر محاذ پر اگر آگے نہیں ہوں گے تو مقابلے میں ضرور کھڑے ہوں گے، برابر ضرور ہوں گے. اور یہی کانفیڈنس لیول ہے، یہی تربیت ہے جو ایک فرد کو معاشرے کا کارآمد شہری بناتی ہے. انجمن فلاح و بہبود چترا ٹوپی کے اس سالانہ پروگرام میں ہمیں جو سب سے بڑا سبق ملا وہ یہی تھا کہ ہم نے اپنے بچوں پہ محنت کرنی ہے، ان کا کانفیڈنس بلڈ کرنا ہے، ان کے انداز گفتگو کو بہتر کرنا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کی بہتری سے کل جب یہ گراؤنڈ میں نکلیں گے، جب یہ پریکٹیکل لائف میں آئیں گے تو یہ بچے ہمارے لیے، ہمارے معاشرے کے لیے ایک فائدہ مند اور کارآمد شہری ثابت ہوں گے. انجمن فلاح و بہبود چترا ٹوپی کے اور بھی بہت سارے کام ہیں، لیکن باقی سب کام ایک طرف. اس بچوں کے سیشن میں جو چیزیں میں نے دیکھی، یا جو کانفیڈنس لیول، یا جو محنت، جو کارکردگی میں نے دیکھی، میں یہی کہوں گا کہ انجمن فلاح و بہبود کے باقی سب کام ایک طرف ہیں، لیکن یہ کام ایک طرف ہے، کیونکہ یہی وہ کام ہے جو آنے والے دنوں میں ہمارے معاشرے کو بہتر کر سکتا ہے. ہم فلاح و بہبود کے بہت سارے کام کرتے ہیں، لوگوں کو روزگار دینا، تعلیم میں مدد کرنا، کسی کا گھر گر جاتا ہے، کوئی آفات آ جاتی ہیں، ان میں لوگوں کی مدد کرنا، وہ سب کام بالکل بجا ہیں، ان کاموں سے انکار نہیں ہے، ان کا بھی اپنے طور پہ فائدہ ہے. لیکن یہ جو بچوں کے اوپر محنت ہو رہی ہے یہ کام ایک طرف ہے، اور یہی اصل کام ہے فلاح کا کہ جو آنے والی نسلوں تک جائے گا اور اس کا فائدہ آنے والی نسلوں تک پہنچے گا. اور یہ تھا انجمن فلاح و بہبود چترا ٹوپی کے سالانہ پروگرام کا پہلا حصہ، پہلا سیشن، جس میں بچوں کو سٹیج دیا گیا تھا اور بچوں نے بھرپور انداز میں سٹیج کا فائدہ بھی اٹھایا، سٹیج کو سنبھالے بھی رکھا. تقریباً 2 سے 3 گھنٹے تک ان بچوں نے سٹیج کو سنبھالے رکھا. انجمن فلاح و بہبود کے بانیان کو، تمام ذمہ داران کو، ممبران کو اور کارکنان کو میرا بہت بہت سلام ہو. دوسرے سیشن پہ ہم نیکسٹ کسی ویڈیو میں بات کریں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.